बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हज़रत अली ने फरमाया, जब तुम दुनिया की मुफलिसी से तंग आ जाओ, रिज़्क़ का कोई रास्ता ना निकले, सदका देकर अल्लाह से तजारत करो। हरी मिर्च की चटनी का इस्तेमाल चेहरे की झुर्रियाँ ख़त्म करता है। तली हुई चीज़ों को ज़्यादा इस्तेमाल करने से चेहरे पर दाने निकल आते हैं। ज़्यादा देर सोने की आदत बंदे की ज़िंदगी को बर्बाद कर देती है। हमेशा बेहतरीन और अच्छी ज़िंदगी गुजारनी है तो सदका करने की आदत अपनाओ। नीम गर्म पानी पियो, दिमाग तेज़ हो जाएगा। खाना खाकर फौरी सो जाने से बेहतर है कि भूखा सो जाना ज़्यादा फ़ायदा मंद है। जो नहार मुँह सब्ज़ा वगैरह में जाकर लंबे लंबे सांस लेता है, इसको दिल की बीमारी नहीं होती। ठंडे पानी से नहाने से झुर्रियाँ आती हैं। शहद चाटने से हाफसा तेज़ हो जाता है। ज़्यादा मिर्च मसाले खाने से एलर्जी होती है। टूटी हुई कंघी इस्तेमाल करने से गाल में नहुसत आती है। अगर पाँव में दर्द ना जाता हो तो पाँव की अंगूठे पर सरसों के तेल की मालिश करें, दर्द बिल्कुल गायब हो जाएगा। बगैर चीनी के चाय पियो, दिमाग तेज़ होगा। मछली का तेल इस्तेमाल करो, बहुत फ़ायदा मंद है। मछली खाने से खून नहीं जमता और हार्ट अटैक का खतरा भी कम हो जाता है। खाने के साथ अगर पानी पीना है तो खाने से पहले पियो, खाने के दरमियान में पानी पियो, खाने के बाद पानी हरगिज़ ना पियो। दोपहर के वक्त नमकीन पानी पीने से जिगर खराब नहीं होता। ज़्यादा लहसुन का इस्तेमाल वज़न कम करता है। अपने खाने में सलाद में टमाटर का इस्तेमाल ज़रूर करें। ये सफ़ेद मोतियों और दीगर आंखों की बीमारियों से हमेशा के लिए महफूज रखता है। रात के वक्त चाय पीकर नहीं सोना चाहिए, इससे आपको पेशाब का इन्फेक्शन हो सकता है। अगर दिल की बीमारी से बचना चाहते हैं, नाश्ते में प्याज का इस्तेमाल ज़रूर करें। हल्दी नमक दोनों को मिक्स करके दांतों पर लगाएं, दांत दूध जैसे सफ़ेद हो जाएंगे। नहाने के दौरान अगर कान में पानी चला जाए, जिस कान में पानी गया हो उसी तरफ झुका दें, पानी कान से बाहर निकल आएगा। हाथ पाँव सुन्न हो जाने का मसला हो, 1 चम्मच शहद और आधा नींबू का रस 1 गिलास पानी में शामिल करके कम से कम 40 दिन तक पी लें, इंशाल्लाह अफाका होगा। ज़्यादा पानी इस्तेमाल करें, गुर्दे खराब नहीं होंगे। सोने से पहले चहलकदमी की आदत अपनाएं, कभी दिल की बीमारी नहीं होती। जो नहार मुँह ठंडा पानी पीता है, इसको हार्ट अटैक होता है। सूरज की जानिब मुँह करके बैठने से बहुत सी अंदरूनी बीमारियां ख़त्म हो जाती हैं। अगर मैदे में तकलीफ़ से बचना है तो खाने के दरमियान पानी ना पिएं। शहद के सिवा हर मीठी चीज़ में जहर मौजूद है। जहर के सिवा हर कड़वी चीज़ में शिफा है। दही खाने से चर्बी पिघलती है। बुखार के मरीज़ों के लिए सेब से बेहतर कोई फल नहीं। ऐसी घर में खुशियाँ और बरकत नहीं आती जिस घर में औरतों की बुलंद आवाज़ घर से बाहर जाए। रंग गोरा करना है, रात को मुंह पर दही लगाएं। बच्चा रात को सोता नहीं तो शहद चटाएं। अंगूठे पर तेल लगाएं, नज़र तेज़ होगी। कच्चा केला दूध में डालकर खा लो, कभी कमज़ोरी नहीं होगी। कानों पर तेल लगाओ, डिप्रेशन ख़त्म होता है। खालिस बादाम का तेल 2 कतरे नाक में डालने से नींद अच्छी आती है। सोते वक्त चेहरे पर नींबू का रस लगा ले, चेहरे की जिल्द गोरी हो जाएगी। नहार मुँह शहद चाटने से उम्र में इजाफा होता है। जामुन के पत्ते चबाने से कभी भी आपके पाँव सुन्न नहीं होंगे। अंधेरे में सुरमा लगाने से नज़र तेज़ होती है। जो लोग खून की कमी का शिकार हों वो गन्ने का जूस ज़रूर पिया करें। ज़ुकाम ना जाता हो, काले चनों का शोरबा पी लो, इससे काफ़ी मदद मिलेगी। चेहरे की खूबसूरती को बढ़ाना है, शहद और दूध चेहरे पर लगा लो। बकरी पालने से दिल नरम हो जाता है। भेड़ को पालने से हिम्मत पैदा होती है। मैदे की सफाई करनी है तो बत्तख का सूप पियो। जो अफराद कम उम्री में शादी करते हैं, इन पर बुढ़ापा जल्दी नहीं आता। अगर अपनी जिल्द को हमेशा तवाना रखना चाहते हो, रोज़ाना दही खाना मत भूलो। नहाने से 10 मिनट पहले नारियल के तेल की चेहरे पर मालिश करो, इससे आपकी जिल्द नरम मुलायम और अच्छी रहती है। नंगे सर खाना खाने से बेबरकती पैदा होती है। बंदा जल्दी बूढ़ा हो जाता है। नहाने के फ़ौरन बाद सुरमा मत लगाएं, इससे बिनाई कम होने का खदशा है। जो औरत चलगोज़ा रोज़ खाती है वो औरत कभी बूढ़ी नहीं होती। ज़्यादा कड़वी चीज़ें खाने से चेहरे का रंग काला होने लगता है। खाने के बाद दूध पी लें, वरना दांतों में कीड़ा लग जाएगा। खाना खाकर फौरी पानी मत पिएं, वरना आपका पेट बाहर निकल आएगा। चावल ज़्यादा खाने से परहेज़ करें, वरना आपके जिगर को खून बनाने में मुश्किल पेश आएगी। सर में कड़वा तेल लगाने से जुएँ नहीं आती। जिस पानी के अंदर अंडा उबाला जाए, इस पानी से चेहरा धोया जाए तो चेहरे की झुर्रियाँ ख़त्म हो जाती हैं। कोशिश करें हर हफ्ते में 2 से 3 रोज़े लगातार रखें, इससे मोटापा कम हो जाएगा।
تربوز کھانے کے بعد تھوڑا سا نمک چاٹ لو، اس سے بدہضمی نہیں ہوگی۔ جب گھر میں گوبھی پکائیں 5 کالی مرچ ڈال دیں، بادی پن ختم ہوگا۔ جمائی کو روکنے کی کوشش نہ کریں، اس سے دماغ کی رگ پھٹنے کا خدشہ ہے۔ اگر آپ اپنے گردوں کو توانا رکھنا چاہتے ہیں، سوتے وقت باتھ روم سے ہو لیں۔ اکثر پانی پینے کے دوران لیمبو چاٹ لیں، اس سے موٹاپا کم ہوتا ہے۔ نظر بد کی چند علامات: کھانے کے باوجود زیادہ ڈکار آتے رہنا، بنا کسی سبب کے گرمی اور سردی لگنا، دانے اور پھنسیوں کا ظاہر ہونا۔ ایسا گھر جن میں جانوروں کی تصویریں لٹکی ہوں، وہاں رحمت کے فرشتے نہیں آتے۔ پیشاب کے قطرے آتے ہوں، سونف اور الائچی کو پانی میں ڈال کر پیو۔ حاملہ عورتیں خربوزہ زیادہ کھائیں، ان کا بچہ گول مٹول اور گوڑا پیدا ہوتا ہے۔ اگر تم جو کام کرتے ہو وہ آسان ہے تو تمہاری زندگی ضرور مشکل ہوگی، لیکن اگر وہ کام کرو گے جو مشکل ہے تو تمہاری زندگی آسان ہو جائے گی۔ حضرت علی نے فرمایا، زندگی 2 دن کی ہے، ایک دن تمہارے حق میں اور ایک دن تمہارے مخالف۔ جس دن تمہارے حق میں ہو غرور نہ کرنا، اور جس دن تمہارے مخالف ہو اس پر صبر کرنا۔ ماتھے پر زیتون کے تیل کی مالش کرنے سے ذہانت میں اضافہ ہوتا ہے۔ حافظہ بہتر بنانے کے لیے کالی مرچ اور 3 سے 4 بادام پیس لیں، نہار منہ کھائیں، کچھ ہی دنوں میں حافظہ تیز ہو جائے گا۔ اگر پیٹ کی چربی دنوں میں کم کرنا چاہتے ہیں، کیسٹرول کو کم کرنا چاہتے ہیں، شوگر لیول کم کرنا چاہتے ہیں، ہر کھانے سے پہلے 1 چمچ زیتون کے تیل میں چٹکی گلابی نمک ڈال کر چاٹ لیں۔ اس سے صحت پر اثرات دیکھیں۔ کمر کا درد ہو تو دودھ میں سونف ڈال کر پی لیں، کئی سالوں تک کمر کا درد نہیں ہوگا۔ خواتین کے اندر کمزوری اور خون کی کمی کا مسئلہ ہو، روزانہ کھجوریں کھایا کریں۔ مچھر سے تنگ آ گئے ہیں، ادرک کا رس کا سپرے کریں، مچھر بھاگ جائیں گے۔ ہمیشہ بھوک رکھ کر کھانا کھانے سے زندگی بھر شوگر کا مسئلہ نہیں ہوتا۔ گرم کھانا کھانے سے پرہیز کریں۔ رات کے وقت چاول کم استعمال کریں، کیونکہ یہ موٹاپے کا باعث بنتا ہے، انسان جلدی بوڑھا ہو جاتا ہے۔ جو لوگ ہمیشہ بخار سے بچے رہنا چاہتے ہیں وہ چنے کی دال کا استعمال کریں۔ چنے کی دال بخار کو دور کرتی ہے۔ خالی شہد کی پہچان یہ ہے، روٹی پر لگا کر کسی کتے کو بھی دیں تو وہ نہیں کھائے گا۔ انسان کی بہت سی پریشانیاں ان باتوں سے جڑی ہیں جو نصیب سے زیادہ چاہتا ہے اور وقت سے پہلے چاہتا ہے۔ زیادہ باتیں کرنے سے انسان سے لوگ تنگ آ جاتے ہیں۔ موٹاپا ختم کرنا ہے، آدھی چمچ پیسی ہوئی کلونجی 1 گلاس پانی میں ابال کر صبح نہار منہ اور شام کے وقت پی لیا کریں۔ دھنیے کا پانی نکال کر سونگھ لینے سے چھینکوں کو کنٹرول کر سکتے ہیں۔ باریک بالوں کو گنا کرنا چاہتے ہیں، پیاز کا گودا لگا لیں، بال گنے ہو جائیں گے۔ گاجر کا گجریلا کھاؤ، تمہارا معدہ صاف ستھرا ہوتا ہے۔ الو کو دیکھتے رہو، 90 سال تک نظر کمزور نہیں ہوگی۔ کان میں الائچی رکھو، کان کبھی بہرے نہیں ہوتے۔ بلی کو گود میں زیادہ دیر رکھو گے تو معدے کی گرمی ختم ہو جاتی ہے۔ آنسوؤں کو پی لیا کرو، کبھی قبض کی شکایت نہیں ہوگی۔ چنبیلی کا تیل سر پر لگانے سے بال گرنا ختم ہو جاتے ہیں۔ پانی پی کر فوراً سونے سے دماغ کو نقصان پہنچتا ہے۔ پانی پی کر فوراً بولنے سے پانی جلدی ہضم ہو جاتا ہے۔ کریلے کا بیج کھاؤ، زندگی کو بڑھاتا ہے۔ بادام کا تیل گالوں پر لگاؤ، گال نرم رہیں گے۔ پپیتے کا رس کھایا کرو، سخت سے سخت قبض کھل جائے گی۔ رات کی رانی کا پودا گھر میں ہو تو سانپ نہیں آتے۔ شتر مرغ کے پروں کو گھر میں لٹکا دو، گھر میں نحوست قدم نہیں رکھے گی۔ ہلتے دانتوں پر ادرک کا رس لگانے سے ہلتے دانت مضبوط ہو جاتے ہیں۔ دوپہر میں پیاز کھانے سے کبھی لکوہ کی بیماری نہیں ہوتی۔ سفید مرغ کو گھر میں پالنے سے گھر میں برکت آتی ہے، رزق میں اضافہ ہوتا ہے۔ عربی کہتے ہیں پانی وہاں سے پیو جہاں سے گھوڑا پیتا ہے، کیونکہ گھوڑا ناپاک پانی کو منہ نہیں لگاتا۔ اگر زندگی میں کامیاب ہونا چاہتے ہو، سونے اور اٹھنے کا معمول پرندوں جیسا بناؤ، کیونکہ رزق کی تلاش کا مناسب وقت پرندے ہی انتخاب کرتے ہیں۔ جس مرد کی جرابیں پھٹی ہوں اسے شادی کر لینی چاہیے۔ انگوٹھے پر تیل کا مساج کرنے سے قد جلدی بڑھتا ہے۔ کچی روٹی کھانے سے انسان بیمار ہو جاتا ہے۔ زیادہ دیر تک جاگنے سے عقل کم ہوتی ہے۔ گرم پانی پینے سے ہمیشہ جوان رہتے ہیں۔ دودھ میں شہد ڈال کر پینے سے دماغ طاقتور اور نظر تیز ہو جاتی ہے۔ جب کوئی بندہ آرام کر رہا ہو اس کو ڈسٹرب نہیں کرنا چاہیے، اس سے دماغ مستقل طور پر نقصان ہونے کا خدشہ ہو سکتا ہے۔ اخروٹ کھا لیا کرو، کیسٹرول کے خطرے سے محفوظ رہو گے۔ کچا پیاز کھانے کے ساتھ دل کی دھڑکن کو بہتر کرتا ہے۔ بنے ہوئے چنے اور بادام کی پھکی بنا کر روزانہ کھاؤ، دماغ تیز ہو جائے گا، کبھی زکام نہیں ہوگا۔ رات کو سونے سے قبل پستہ کھا لو، دماغ کی گرمی دور ہوگی اور یادداشت بہتر ہو جائے گی۔
शकरकंदी फेफड़ों को ताकतवर बनाती है। एलोवेरा जेल में हल्दी शामिल करके चेहरे पर लगाने से निशानात खत्म हो जाते हैं। ख्वाब में सफ़र करते हुए देखना खुशखबरी मिलने की अलामत है। पुदीने वाली चटनी इस्तेमाल करो, बदन में थकावट नहीं होगी। नाखून वक्त पर काटने से सुस्ती नहीं आती। सफ़र करने से कबल बदन पर जैतून के तेल की मालिश करें। जितना भी सफ़र कर लें, टांगें कभी थकेंगी नहीं। काम के दौरान सर में दर्द होने लगे तो नमक चाट लो। ताज़ा मूली खाओ, सुस्ती दूर हो जाएगी। काम करने से पहले जो सर में बादाम का तेल लगाता है, दिमाग में ताकत आ जाती है। वज़न उठाने से पहले नींबू चाट लो। अगर अखरोट के मगज रात को सोते वक्त बच्चों को खिलाई जाएं, इससे पेट में कीड़े मर जाते हैं। कच्चा शलजम खाने से दिमाग और नज़र तेज़ होती है। रोज़ाना वॉक करने से इंसान की याददाश्त तेज़ होती है, जिस्म सेहतमंद हो जाता है। पट्ठों की कमज़ोरी के लिए 2 दाने चलगोज़े के रात को खा लें। पट्ठों की कमज़ोरी और दर्द हमेशा के लिए दूर हो जाएगा। बाजरे की रोटी में ताकत का तूफ़ान है। जो औरत नाश्ते के अंदर जौ का दलिया खाती है, हमेशा जवान नज़र आती है। खजूर को खुशी का फल कहा जाता है। कुरान पाक में खजूर का 7 से ज़ायद मरतबा खजूर का जिक्र मिलता है। इसका जिक्र अहादीस मुबारक में कसरत से आया है। खजूर जिस्मानी कमज़ोरी को दूर करती है। अंगूर खाने से जहानत में इजाफा होता है। बाजरे की रोटी में ताकत का तूफ़ान है। जो लोग जल्दी सोते हैं और जल्दी उठते हैं, वो लंबे अरसे तक जवान नज़र आते हैं। इलायची वाला दूध रोज़ाना पीने से हाजमा बेहतर होता है। पुरानी से पुरानी कब्ज़ से निजात मिल जाती है। 2 लीटर पानी में 2 नींबू निचोड़कर सारा दिन पिएं, यूरिक एसिड से निजात मिल जाएगी। काट खाने से मौसम गर्मा की बेचैनी और घबराहट खत्म हो जाती है। दिल के मरीज लोग लुकाट का इस्तेमाल करें। जो लोग ताज़ा हवा का इंतज़ाम रखते हैं, इनको नींद अच्छी आती है और इनकी जहनी सलाहियत में भी इजाफा होता है। अपनी ज़िंदगी के किसी भी दिन पर अफसोस ना करें। अच्छे दिन खुशियाँ देते हैं, बुरे दिन तजर्बा देते हैं। बदतरीन दिन सबक देते हैं और बेहतरीन दिन यादें बन जाते हैं। अगर दूध में हल्दी शामिल कर पी जाए, बढ़ती हुई उम्र के असरात को कम करने में मददगार साबित होता है। नाक में तेल डालने से ताकत मिलती है। पिस्ता खाने से बंदा फिट रहता है। बकरी का दूध पीने से नज़र तेज़ होती है। अगर बच्चा बिस्तर पर पेशाब कर देता है तो बच्चे को जामुन का शरबत पिला दें। बच्चा बिस्तर पर पेशाब करना छोड़ देगा। अगर जिस्म में सोजन का मसला हो तो लौकी का सालन बनाकर खा लें। खाना खाने के बाद पानी पीने से बदन में मोटापा आ जाता है। शाम के वक्त प्याज खाने से बवासीर जैसी बीमारी हो सकती है। शाम के वक्त चावलों का ज़्यादा इस्तेमाल करने से पेट लटक जाता है। सुबह के वक्त दही खाने से खून की कमी दूर हो जाती है। चंबेली का तेल सर में लगाने से सर में जुएं मर जाती हैं। परफ्यूम लगाने से पहले कभी ये भी सोचा करें, हमारा अखलाक और किरदार बदबूदार तो नहीं। जो कद्दू का सालन बनाकर खाता है, मसाने की बीमारी दूर हो जाती है। रोज़ाना एक खीरा खाने से कैंसर से बचे रहोगे। नहार मुँह नीम गर्म पानी पीने से मोटापा कम हो जाता है। खाना खाने के बाद बर्तन को उंगली से साफ करने से रिज़्क में बरकत होती है। कीवी ऐसा फल है जिसको खाने से बढ़ती उम्र छुप जाती है। ये बूढ़े को भी जवान करने की सलाहियत रखता है। आड़ू खाने से नज़र तेज़ होती है। ख्वाब में खुद को कहीं सफ़र करते हुए देखो तो जान लो दौलत मिलने की अलामत है। सुबह उठकर नाश्ता वक्त पर ज़रूर करें, इससे बुढ़ापा जल्दी नहीं आता। रोज़ाना चुकंदर का इस्तेमाल करने से पुरानी कब्ज़ दूर हो जाती है। अगर ज़िंदगी भर नज़र को तेज़ करना है, सुबह के वक्त सब्ज़ घास पर चला करो। जौ और बाजरे की रोटी खाने से इंसान हमेशा जवान नज़र आता है। नाश्ते में कीड़े का इस्तेमाल मोटापे को कम करता है। पालक खाने से पट्ठे मजबूत होते हैं। जिन लोगों की याददाश्त कमज़ोर हो, वो खाने में हल्दी इस्तेमाल करें, क्योंकि हल्दी याददाश्त को बेहतर बनाती है। मक्खन के साथ अदरक खाने से बलगम जड़ से ख़त्म हो जाती है। हज़रत अली ने फरमाया, किसी को इसकी ज़ात और लिबास की वजह से हकीर ना समझना, क्योंकि तुम्हें देने वाला और उसे देने वाला एक अल्लाह ही है। वो उसे भी अता कर सकता है और वो आपसे भी ले सकता है। नहार मुँह दूध पिया करो, 80 साल तक बुढ़ापा करीब नहीं आएगा। नाश्ते में चॉकलेट खाने से आपका वज़न कम हो जाता है। हल्दी इस्तेमाल करने से हड्डियाँ और जोड़ मजबूत होते हैं, बीनाई तेज़ होती है। सब्ज़ टमाटर पट्ठों के दर्द को दूर करता है। खीरा खाया करो, इससे बुढ़ापा जल्दी नहीं आता। अगर अपनी सेहत को अच्छा रखना चाहते हो, चावलों के बाद पानी ना पियो। मेथी की रोटी बनाकर दही के साथ खाने से स्किन साफ हो जाती है। जब भी दिल घबराए, सूरत आलम नशरा पढ़ लिया करो। बेशक हर मुश्किल के बाद आसानी है। हल्दी का इस्तेमाल चेहरे को जवान रखता है। गुलाब का फूल सूंघने से डिप्रेशन कम हो जाता है। सूरजमुखी के तेल की मालिश करने से घुटनों का दर्द खत्म होता है।
املی اور گڑ ملا کر شربت پینے سے وزن میں کمی آتی ہے۔ پالک کھانے سے دانت پتھر جیسے مضبوط ہو جاتے ہیں۔ کالی توری کھانے سے پیشاب کی جلن کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ کالی توری کا استعمال ضرور کریں۔ دل کے مریضوں کے لیے صحت مند غذا کا انتخاب کرنا چاہتے ہیں تو اناردانہ بے حد فائدہ مند ہے۔ اناردانہ نہ صرف کولیسٹرول کو کم کرتا ہے بلکہ زیادہ بلڈ پریشر کو بھی کم کرتا ہے۔ خشک خوبانی لے کر 1 کپ پانی میں رات بھر بھگو دیں۔ صبح اس پانی میں خالص شہد ملا کر پئیں۔ آنکھیں سفید موتی جیسی چمک جائیں گی۔ چہرے کو کسی میک اپ کرنے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی۔ جسمانی قوت کے لیے پانی میں بھگو کر چھلے ہوئے بادام 7 عدد خوب باریک پیس لیں اور جوش کھاتے ہوئے آدھا سیر دودھ میں ملا دیں۔ جب 2 سے 3 ابالے آئیں آگ سے اتار کر ٹھنڈا کریں۔ جب پینے کے لائق ہو شہد شامل کر کے پی لیں۔ جسمانی کمزوری دور ہوگی، قوت بڑھ جائے گی۔ ماہرین کا کہنا ہے گڑ میں موجود فولاد انیمیا کو ٹھیک کرتا ہے، خون میں ہیموگلوبن کی مقدار بڑھاتا ہے، جسم کی قوت مدافعت مضبوط کرتا ہے، گھٹنے کے درد اور سوزش سے نجات دلاتا ہے۔ درود شریف پڑھنے سے رزق میں برکت ہوتی ہے۔ گرم پانی پینے سے انسان دیر تک جوان رہتا ہے۔ جاپانی پھل کھایا کرو، وزن کم ہو جائے گا۔ امرود کھانے کے 1 گھنٹے بعد تک پانی نہ پئیں۔ رات کو 2 تسبیح سورۃ اخلاص کی پڑھ کر سویا کرو، رزق کی تنگی دور ہو جائے گی۔ فالسے کا شربت پینے سے معدے کی جلن اور تیزابیت ختم ہوتی ہے۔ شوگر والے مریض شکرقندی اور چقندر کا استعمال نہ کریں۔ ہلدی عمر بڑھنے کی وجہ سے جلد پر ظاہر ہونے والے اثرات کو کم کرتی ہے، جس کی وجہ سے آپ جوان نظر آتے ہیں۔ نہار منہ نیم گرم پانی پینے سے دانت مضبوط ہوتے ہیں۔ گھٹنوں پر تیل لگانے سے بدن کی خشکی دور ہوتی ہے۔ جس گھر میں مکھیاں زیادہ آتی ہیں وہاں بیماریاں زیادہ آتی ہیں۔ چاول کھانے کے بعد دودھ نہ پئیں۔ سر درد والے پالک کا استعمال نہ کریں۔ قوت باء کی کمی والے لوگ دھنیے کا استعمال نہ کریں۔ دہی میں اسمگول کا چھلکا ڈال کر کھا لیا کرو، جلدی بڑھاپا نہیں آئے گا۔ نہار منہ صبح کے وقت سبز گھاس پر بیٹھ کر لمبی لمبی سانس لینے سے دل کی بیماریاں دور ہوتی ہیں، پورا دن اچھا گزرتا ہے۔ لونگ کو پودینے کی چٹنی کے ساتھ کھانے سے جسمانی طاقت زندگی بھر کم نہیں ہوتی۔ چہرہ تر و تازہ رکھنے کے لیے کچی سبزیاں کھایا کریں۔ کچی سبزیاں کھانے سے چہرہ اور جلد نرم و ملائم رہتی ہے۔ پھلوں اور سبزیوں کا استعمال بطور غذا کثرت سے کریں، جسم مضبوط رہے گا۔ کھانے میں دال چینی، ہلدی، زیرہ اور کالی مرچ استعمال کریں، اس سے جسم کی چربی بڑھے گی نہیں، موٹاپا بھی کنٹرول میں رہے گا۔ 1 نیمبو لے کر اسے کاٹ کر اپنی پیشانی پر رگڑیں، سر درد فوری طور پر ختم ہو جائے گا۔ الائچی دودھ میں ڈال کر نہار منہ پی لیں، بار بار پیشاب آنے کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ بند گوبھی کھانے سے آنکھیں مضبوط ہوتی ہیں، نظر کمزور نہیں ہوتی۔ جسم میں معدنیات کی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے سب سے بہترین غذا انڈا ہے۔ انڈے کو ابال کر کھائیں۔ ہارٹ اٹیک سے بچے رہنا چاہتے ہیں، روزانہ لہسن اور پیاز کا استعمال کریں۔ نہار منہ سیب بھی ضرور کھائیں۔ بڑے جانور کی مکھ کھانے سے انسان کے جسم میں طاقت بار آتی ہے۔ کمزور انسان بھی تندرست ہونے لگتا ہے۔ ایک تحقیق کے مطابق جو شخص زیادہ بیئر کھاتا ہے اس کی نسل میں بیٹوں کی تعداد زیادہ ہوتی ہے۔ جلدی بڑھاپا نہیں لانا چاہتے، ہر کھانے کے بعد پسی ہوئی ادرک کھا لیا کریں، اس سے نظام ہاضمہ بہتر ہوتا ہے۔ انگور گردے کی پتھری سے بچاتا ہے، خون کی روانی کو بہترین بناتا ہے۔ بڑھاپے میں جوان نظر آنا چاہتے ہیں، گوشت ہمیشہ جوان جانور کا کھائیں۔ کالی مرچ میں پکا کر کھائیں۔ کھانا کھانے کے بعد تھوڑا سا کالا نمک چاٹ لینے سے ہاضمہ ٹھیک رہتا ہے۔ کھانا جلدی ہضم ہو جاتا ہے اور فائدہ بھی ہوتا ہے۔ پیشاب میں جلن کا مسئلہ ہو، کھانا کھانے سے 1 گھنٹہ پہلے اجوائن کا سفوف پانی کے ساتھ استعمال کریں۔ پیٹ کی چربی کو ختم کرنا ہے تو پانی میں لیموں ڈال کر پی لیں۔ پیٹ کی چربی ختم کرنے کے لیے سفید چاولوں سے دور رہیں۔ پیٹ کی چربی کو ختم کرنے کے لیے جو کا آٹا استعمال کریں۔ زیادہ سے زیادہ پانی پینے کی کوشش کریں، اس سے پیٹ کی چربی آہستہ آہستہ کم ہونے لگے گی۔ بدن پر بڑھاپا محسوس ہو، جوڑیاں آنے لگے، دودھ میں 2 دانے اجوا کھجور کے ڈال کر پی لو، 70 سال کی عمر میں 17 سال جیسے نظر آؤ گے۔ بڑا بننے کے لیے ضروری ہے پہلے چھوٹا بنو، کیونکہ بڑی بڑی عمارتوں کی بنیاد چھوٹی چھوٹی اینٹوں سے بنی ہوتی ہے۔ درخت جتنا اونچا ہوگا اس کا سایہ بھی اتنا ہی چھوٹا ہوگا، اس لیے اونچا بننے کی بجائے بڑا بننے کی کوشش کیجیے۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔